अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक मुकम्मल नॉवल और नॉवल का नाम है मोहब्बत का किस्सा। और राइटर हैं हादिया मुस्कान, और राइटर बहुत से स्वीट सी हैं जिन्होंने मुझे परमिशन दे दी है पढ़ने की। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। बगैर टाइम वेस्ट के हम शुरू करते हैं अपना नॉवल। मोहब्बत के लिए कुछ ख़ास दिल मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर सांस पर गाया नहीं जाता। ये कहानी है एक ऐसी लड़की की जो स्याह आसमान और थरथराती बारिश के नीचे तन्हा खड़ी अपनी किस्मत पर अफसोस कर रही है। जिसकी किस्मत में सिर्फ तन्हाई है, आर्जी, मुस्तकिल। उसे नहीं मालूम उसका वजूद थर थर काँप रहा है। चेहरा सर्दी से सफ़ेद पड़ रहा है, होंठ सर्दी की शिद्दत से नीले पड़ रहे हैं, लेकिन उसे कोई परवाह नहीं है। ऐसे जैसे एक बुत को लाकर उस तेज़ बारिश में खड़ा कर दिया गया हो और वह किसी चीज़ को महसूस ना कर सकता हो। वो स्याह कपड़ों में मलबूस मुकम्मल भीगी हुई लड़की रोए जा रही है। उसकी खुली आंखें सुर्ख हो रही हैं और बारिश से चेहरा ऐसे तर है कि कहाँ आंसू हैं, कहाँ बारिश का पानी, फ़र्क करना मुश्किल है। इस तूफ़ानी बारिश में क्यों खुद को गर्क कर रही हूँ। एक आवाज़ उसके आसपास से गूंजने लगी, मैं इंतज़ार कर रही हूँ। वो कपकपाती हुई आवाज़ में मुख्तसर जवाब देने लगी। उसके होंठ जो काफ़ी देर से बर्फ़ की मानद सख्त थे व मुश्किल हिल सके थे। किसका? आवाज़ फिर से गूंजी। सवाल फिर से हुआ। उस वक्त का जब मुझसे छीनी गई मोहब्बतें मुझे वापस लौटा दी जाएंगी। बारिश ने मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर ली, लेकिन उसने अपने कदम ना हिलाए। तो तुम्हें यकीन है ऐसा होगा? सवाल फिर से हुआ। यकीन ही तो नहीं है, लेकिन फिर भी इंतज़ार करने को दिल करता है। आवाज़ मज़ीद लड़खड़ाने लगी, ना उम्मीदी के साथ, अफसोस के साथ। जब यकीन ना हो तो इंतज़ार फ़जूल है। इंतज़ार के लिए यकीन ज़रूरी है, जैसे भूख के लिए खुराक, जैसे प्यास के लिए पानी, जैसे कामयाबी के लिए मेहनत, जैसे मोहब्बत के लिए कोशिश। आवाज़ आना बंद हो गई। खामोशी ने एक बार फिर से उसे घेरा और वह यूं ही खड़ी रही, ये सोचते हुए कि क्या पता ये शिद्दत से बरसती बारिश उसके दर्द, गमों और तकलीफ़ों को धो सके। तो चलो इस कहानी का आगाज़ करते हैं। मोहब्बतों और नफ़रतों की जंग करते हैं। कौन जीतेगा, कौन हारेगा, वक्त सब जानता है। मोहब्बत के किस्से कितनों के पुराने, कितनों के अधूरे होंगे, वक्त सब जानता है। इंतज़ार के बाद किसको फूल मिलेंगे और किसको कांटे, वक्त सब जानता है। गर्ज़ सभी तो मोहब्बत के गिर्द घूमते हैं। किसी के किस्से पूरे, किसी के अधूरे हैं। लाहौर में सावन की थरथराती बारिशों के साथ आसमान में गर्द चमक ने एक शोर बरपा कर रखा था। ऐसे में अस्पताल के एक रोशन बत्तियों से जगमगाते कमरे में एक औरत बेड पर लेटी अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। थकान ज़दा चेहरा, सफ़ेद रंगत, हलकों के गिर्द घेरी हुई सूजी आंखें। दफातन उसकी पलकों में लर्जिश हुई। ढेरों पाइपों में जिकड़ी उस औरत ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी आंखें खोलने की मुश्किल कोशिश। सब कुछ धुंधला धुंधला सा था। सर में दर्द की टीसें उठ रही थी। आंखें खोलते ही उसकी नज़र अपने शोहर पर पड़ी, जो उनका हाथ नरमी से अपने हाथों में लिए बैठे थे। फिर उन्होंने अपनी अध खुली आंखों से अपने 13 साला बेटे आलियान को देखा, जो उनके बाएं जानिब बैठा कब से आंसू बहाए जा रहा था। धीरे धीरे उनकी सफ़र करती आंखों से उन्होंने बिल्कुल अपने सामने खड़ी अपनी बहन नाहिदा को देखा, जो सारी उम्मीदें लिए उनके बेड के पायंती के साथ पास खड़ी थी। अहमद साहब भी उनके साथ ही सर झुकाए और आंसू ज़ब्त किए खड़े थे। उस वक्त सबके साथ साथ ये नाहिदा के लिए भी बहुत कठिन वक्त था, क्योंकि वो औरत जो बेड पर लेटे अपनी आखिरी सांसें ले रही थी, वो ना सिर्फ उनकी जेठानी थी बल्कि उनकी बड़ी सगी बहन भी थी। बिया, मेरी बिया, बिया कहाँ है? उन्होंने बमुश्किल अपने होंठों को हरकत दी। सबसे पहले जो नाम उनकी ज़बान पर आया था वो अनाबिया का था। अनाबिया जो कोने में पड़े एक सोफ़े पर घुटनों में सर दिए कब से रोई जा रही थी। ताईजान के मुँह से अपना नाम सुनकर तेज़ी से उठी और उनके सिरहाने जा खड़ी हुई। मैं यहाँ हूँ, आपके पास ताईजान, आप ठीक हो जाएं प्लीज़। गुलाबी रंग के प्रिंसेस फ्रॉक में मलबूस वो 10 साला भूरी आंखों और भूरे बालों वाली एक प्यारी बच्ची थी, जिसका रो रो कर फ़िलहाल बुरा हाल हुआ था। वो राहीला से बहुत प्यार करती थी। राहीला भी उससे बेइंतहा मोहब्बत करती थी। आप प्लीज़ ठीक हो जाएं। आज मेरी बर्थडे पर मुझे यही तोहफ़ा दे दें। घर चलें ताईजान।
وہ ان کی پیشانی پر ہلکا ہاتھ رکھ کے کھڑی تھی۔ راحیلہ نے نرمی سے اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرا تو اس نے سوجی ہوئی آنکھیں اٹھا کے انہیں دیکھا۔ تم میری بہادر بیٹی ہو بیا، میں ہر پل تمہارے ساتھ ہی رہوں گی۔ ان کو بولتے ہوئے بھی بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ ناہیدہ تم تو مت رو ایسے میرے بعد، تم نے ہی تو سب سنبھالنا ہے نا۔ انہوں نے اپنے نظروں کا رخ ناہیدہ کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ انہیں زندگی کی امید نہیں تھی، وہ جانتی تھی کہ وہ کس تکلیف میں تھی۔ وہ اس تکلیف میں بھی اگر کچھ لمحوں کے لیے انہیں سانس لینے کا موقع مل رہا ہے، وہ اپنے پیارے سے آخری دفعہ بات کرنے کا موقع مل رہا ہے، تو یہ کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ میں کیسے کروں گی باجی؟ یہ سب میرے لیے بہت مشکل ہے۔ آپ ایسے کیسے جا سکتی ہیں مجھے یوں تنہا چھوڑ کے؟ ناہیدہ اپنے ہاتھوں کی پرس سے اپنے آنسو صاف کرتی ہوئی گلو گیر لہجے میں ان سے شکوہ کرنے لگی۔ تم سب کر سکتی ہو، بس یہ ہماری فیملی کبھی ٹوٹنے مت دینا، ان کو جوڑ کر رکھنا۔ وہ تھوڑا رکی۔ میری بیا کو میرے اعلیان کا کرنا چاہے کچھ بھی ہو، میں رہوں یا نہ رہوں، میری آخری خواہش سمجھ لو۔ بیا میری ہی بہو بنے گی، لیکن تم بھی ہمارے ساتھ ہوگی، ہمارے بچوں کی خوشی دیکھو گی۔ ناصر اپنی بیگی آنکھوں سے اپنی بیگم کا چہرہ دیکھتے ہوئے بولے۔ میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، میں بہت بدقسمت ہوں، بہت زیادہ۔ یکدم ناصر کو اپنے ہاتھوں پر راحیلہ کی گرفت کمزور ہوتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ پتھر کے ہو گئے اور کچھ ہی پل میں سامنے پڑا وجود بے جان ہو گیا۔ نہیں راحیلہ پلیز، ایسے مت کرو، تمہیں خدا کا واسطہ۔ وہ اپنی بیوی کو بے بسی سے دیکھتے ہوئے اس کی منتیں کیے جا رہے تھے۔ وہ جا چکی تھی سب کو چھوڑ کر، اکیلے ان کے گھر کی بڑی، جس نے دونوں بھائیوں کو جوڑ کر رکھا تھا، جس کی اپنی بہن کا ہر قدم پر ساتھ دیا تھا، جس نے انابیہ کی اپنی بیٹی کی طرح پیار کیا تھا، وہ چلی گئی تھی۔ کمرے کے دروازے کی اوٹ میں کھڑا شخص تیزی سے باہر کی طرف بھاگا۔ وہ ایک ڈاکٹر کے حلیے میں تھا۔ ہسپتال کی عمارت سے نکلتے ہی اس نے سرجیکل ماسک چہرے سے ہٹایا اور گہرے گہرے سانس لینے لگا۔ پھر ہاتھ کے پرس سے اپنی پیشانی پر سے پسینہ صاف کر کے اس نے پینٹ کی جیب سے اپنا موبائل نکالا اور کال ملانے لگا۔ بولو شالا۔ دوسری طرف سے ایک بھاری مردانہ آواز گونجی۔ وہ مر گئی ہے سائیں، اس نے قدرے دھیمی آواز میں کہا۔ دوسری طرف سے بنا کچھ کہے فون کال کاٹ دی گئی اور ادھر ادھر دیکھتے ہی سیدھا اپنی گاڑی کی طرف بھاگا۔ وہ اس وقت ایک نیم اندھیرے کمرے میں ہاتھ میں ایک لڑکی کی تصویر پکڑے راکنگ چیئر پر بیٹھا تھا۔ اس خاموش پناہ گاہ میں صرف ایک چیئر کی آواز گونج رہی تھی۔ وہ سیاہ آنکھوں اور سیاہ لمبے بالوں والی خوبصورت لڑکی تصویر میں مسکرا رہی تھی اور اس کی مسکراہٹ دیکھ کر جہاں زیب کے ہونٹوں پر بھی طنزیہ مسکراہٹ ابھری۔ آہ راحیلہ، تم ان سب کے لیے مجھے چھوڑ کر گئی تھی جو تمہاری حفاظت تک نہ کر سکے۔ اس نے ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے کہا۔ تم لوگ پچھتاؤ گے ہر قدم پر، تم لوگ مجھے یاد رکھو گے، میرے نام سے کانپو گے اور کچھ نہیں کر سکو گے۔ تم لوگ بے بس ہو ناصر اور احمد، اور بے بسی سے محظوظ ہونا جہاں زیب کو بہت پسند ہے۔ وہ کھل کے مسکرایا اور اگلے ہی لمحے اس نے اس تصویر کو پھاڑ دیا۔ اپنے ہاتھ میں اس تصویر کے ٹکڑے کو مروڑتے ہوئے وہ کافی دیر ایسے ہی بیٹھا رہا۔ اوکے جی، آج کی ایپیسوڈ یہیں تک تھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو لائک لازمی کیجیے گا، کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو اسٹوری کیسی لگ رہی ہے۔ ابھی تو ٹوٹلی ماضی چل رہا ہے، نیکسٹ ایپیسوڈ میں 8 سال بعد کی کہانی چلے گی جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ کا نوٹیفیکیشن جلد از جلد حاصل ہو سکے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔